अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज़। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इंतखाबात के लिए सियासी गहमा गहमी जैसी होनी चाहिए वैसी नज़र नहीं आ रही है। क्या वजूहात हैं इसकी? क्या इंतखाबात की तारीख पर कुछ इबहम है या सियासी जमातें मुनक़सिम हैं? इस पर भी बात करेंगे। क्या सियासी जमातें इंतखाबात के लिए किसी ग्रीन सिग्नल का या किसी बड़े के हुक्म का इंतज़ार कर रही हैं? सियासी जमातों के अवामी राब्ता मुहिम में ताख़ीर क्या वजह हो सकती है? क्या महंगाई इसकी वजह है कि वो अपने वोटर्स की तरफ नहीं जा रहे? फरवरी में अगर इलेक्शन नहीं हुए तो सेनेट ख़त्म होने के बाद आइनी निज़ाम ख़त्म हो जाएगा, ये एक नुक्ता सामने है। जबकि मुल्क में जो इस वक्त महंगाई की सूरत हाल है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है और बिजली के बिलों से तो सभी परेशान हैं। मुश्किल फैसले लेने वालों को अब आवाम की शायद याद आ जाए। रुपए की कदर में कमी का सिलसिला जारी है और डॉलर जो है वो ओपन मार्केट में 315 रुपए तक पहुंच चुका है। जबकि सरकारी बिजली कंपनीज के अफसरान को सालाना 13 अरब रुपए की मुफ्त बिजली मिलने का भी इंकशाफ सामने आया है और इस पर बात करेंगे। साइफर और 9 मई मुकदमात, साबिक वज़ीर आज़म को मिलेगी रिहाई या फिर वो जेल में ही रहेंगे? मौला बख्श आंडियों ने तो दावा कर दिया कि चेयरमैन पीटीआई जो हैं वो अब पीटीआई की सियासत से किनारा कश हो जाएंगे। तो इन तमाम चीज़ों पर हम बात करेंगे और अवामी मसाइल को भी ज़ेरे गुफ्तगू लाएंगे। मेरे साथ इस वक्त जो मेहमान मौजूद है मैं उनका इंट्रोडक्शन आपको दे दूँ। मुसर्रत न्याजी साहिबा हैं, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। जबकि कैसर रिजवी साहब एडवोकेट लाहौर हाई कोर्ट हैं और रहमान मेसर साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, ये भी माहिर कानून है। आप तीनों हज़रात का बहुत शुक्रिया कि आपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले बात करना चाहूंगी मैं मुसर्रत न्याजी साहिबा आपसे। कैसे देखती हैं आप सूरत हाल, क्या बंदी देख रही हैं? इंतखाबात के लिए वो सियासी गहमा गहमी नजर नहीं आ रही है, क्या वजूहात हो सकती हैं इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए शुमाइला, बात दरअसल ये है कि गहमा गहमी तो सियासी जमातें लाजमी करती हैं, क्योंकि सियासत के अंदर जब आवाम के पास बंदा जाता है तो गहमा गहमी तो लाजिम है। लेकिन देखिए, जब तक इलेक्शन कमीशन कोई डेट अनाउंस नहीं करता तो जाहिर सी बात है थोड़ा सा सुस्त रवि होगी और तेजी उसी सूरत में आएगी सियासी जमातों की, जब इलेक्शन कमीशन जो है ना अनाउंस करेगा डेट। और मैं नहीं समझती कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी भी पीछे हो सकती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से तो हम वक्त जो है ना आवाम से राब्ते रहते हैं, क्योंकि अवामी पार्टी है। तो मैं नहीं समझती, हमारी तो आए दिन जो है ना कहीं लोगों के साथ और अपने इलाके के अंदर, अपने हल्के के अंदर कहीं ना कहीं मीटिंग्स चल रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम बिल्कुल इस चीज से पीछे किसी सूरत में नहीं। ठीक है। अच्छा, आप समझती हैं कि जो इंतखाबात की तारीख है वो सही तौर पे कुछ मंजरनामा सामने नहीं आ रहा कि क्या होगी? कुछ जमातें जो हैं, सियासी जमातों में कुछ इख्तलाफ राय भी सामने आ रहा है। तो सियासी जमातें जो कि 13 जमातें थे, पीडीएम का एक बड़ा मजबूत कहा जाता था कि ये ग्रुप है, तो ये क्या आप देख रही हैं कि ये इस नुक्ते पे मुनक़सिम है, इनकी अपनी अपनी राय जो है वो कुछ अलग सी हो गई है? हेलो जी, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है मुसर्रत न्याजी साहिबा? शुमाइला जी नाज़रीन, जी शुमाइला जी मुसर्रत न्याजी साहिबा, मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि क्या वजूहात क्या हैं? इंतखाबात की तारीख पे कुछ हाँ ना किसी सिचुएशन है, भाम है, कुछ कंफर्मेशन नहीं आ रही है। तो सियासी जमातों में कुछ इख्तलाफ राय है, इस पर कुछ मुनक़सिम है सियासी जमातें? नहीं शुमाइला, मैं नहीं समझती किसी किस्म का इख्तलाफ हो सकता है या कुछ इस किस्म की बात है। देखिए, मैं किसी और सियासी जमात की बात नहीं करूंगी, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात करूंगी कि हम समझते हैं आइन और कानून के दायरा कार के अंदर रहकर 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो जाने चाहिए। और अगर ऐसा नहीं होता तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है ना वो अदालत में भी जा सकती है, अवाम के पास भी जा सकती है, उसके पास हक हासिल है और प्रोटेस्ट भी कर सकती है, क्योंकि हम चाहते हैं आइन के तहत और आइन के दायरा कार के अंदर रहते हुए 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। ठीक है, बिल्कुल 90 रोज में इलेक्शन होने चाहिए। लेकिन
जो सूरत हाल जो आप देख रही हैं कि लोग महंगाई से परेशान हैं, बिजली के बिलों का मामला बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है मुसर्रत नियाज़ी साहिबा, लोग तो कुछ और सुनने के लिए तैयार ही नहीं है, बिल जला रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं, ख़ास तौर पे जो इलेक्ट्रिक का जो अमला कहीं पहुंच जाता है अगर, तो वहाँ उनको पकड़ लेते हैं, हालांकि उनका कोई कसूर नहीं होता, लेकिन उनके साथ बड़ा नामुनासिब सा रवैया होता है। तो लोगों की तो परेशानी किसी सूरत कम नहीं हो रही है, इलेक्शन का क्या सोचेंगे वो? देखिए, नो डाउट मैं इस चीज को तस्लीम करती हूँ कि कोई शक नहीं है कि बहुत ज्यादा महंगाई है, और लेकिन देखिए इस महंगाई के पीछे पर्दा जो है वजूहात हैं वो आप सबको मालूम है, आप एंकर पर्सन हैं और बड़े बाखूबी अंदाज से आप जानती हैं कि देखिए खान साहब ने अपनी अगर हठधर्मी ना दिखाई होती और जो अपनी जो रविश है उसकी मैं ना मानू वाली वो अगर अख्तियार ना की होती और हम वक्त पर IMF के पास जाते और अगर गए भी थे तो जो हमने जिस बेस पे हमने एग्रीमेंट किए थे, जैसे एक मुल्क में एग्रीमेंट किया, तो उससे जो है ना वो पीछे ना हटते, तो मैं समझती हूँ कि ये आज डॉलर या महंगाई की शरह ये ना होती जो हम जिसको पूरा पाकिस्तान और हम सब फेस कर रहे हैं। मैं नहीं समझती हूँ कि ये सब कुछ होना चाहिए। देखिए जो भी है इदारों के साथ का ना टकराव होता, खान साहब ने 9 मई का जो वाकया उनकी तरफ से हुआ, जाहिर सी बात है उन्हीं की तरफ से इसलिए हुआ कि उनका ही प्रोटेस्ट था, तो ये सब कुछ जो मुल्क को उतना पीछे धकेल दिया था खान साहब ने, अगर वो पॉजिटिव सोचते और सिलेक्टेड ना होते जिस तरह सिलेक्टेड थे, क्योंकि उन्हें ना तो अवाम में बैठने की तमीज थी, ना उन्हें अवाम का उन्होंने मुसर्रत नियाज़ी साहिबा, मैं यहाँ पे आपको बड़ी माजरत के साथ कि मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि 6.0 GDP थी तो अब तो 0.00 में चली गई है, तो कैसे आप इसको देखती हैं? बात दरअसल ये कि देखिए जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज PDM के में थी, उन्होंने, मैं समझती हूँ और मैं हमेशा प्रोग्राम्स में कहती हूँ कि उन्होंने सख्त फैसले किए और वो सख्त फैसले अपनी सियासत को एक तरफ रख के किए, क्योंकि सियासत तो उसी सूरत में चल सकती है जब हमारा मुल्क होगा, और जब हम मुल्क के खिलाफ कोई इकदाम करेंगे और हम ये सोचेंगे कि हम अपनी सियासत बचा लें, तो तमाम पॉलिटिकल पार्टी जितनी भी थी उन्होंने अपनी सियासत को तो दांव पे लगाया, ये मुल्क की सालमियत के लिए सोचा। और मैं समझती हूँ कि तमाम जो पॉलिटिकल पार्टीज थी उनका जो ये इकदाम था वो बड़ा तहसीन के काबिल तहसीन है। मुसर्रत साहिबा, हालात तो ये कह रहे हैं कि IMF प्रोग्राम में जाने के बावजूद सियासी अफरा तफरी और रुपए की जो गिरती हुई कदर है वो आने वाले दिनों में आवाम की मुश्किलात को मजीद बढ़ा देगी, आवाम को और चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। जो रिलीफ की उम्मीदें थे वो तो ख़त्म हो गई हैं, IMF में तो हम चले गए, प्रोग्राम भी हमने ले लिया, तो फिर ऐसा क्यों? देखिए हमने प्रोग्राम जरूर लिया, लेकिन जितना टाइम डिले हुआ खान साहब भी डिले करते रहे, और जो शराइत खान साहब की गवर्नमेंट ने जिन शराइत पर IMF से जो शराइत तस्लीम करवाई और तस्लीम की उन्होंने कि हाँ इस पर इम्प्लीमेंट होगा, शुमाइला वो उन्होंने नहीं किया, जिसकी बिना पर जो एक भरोसा होता है वो मैं समझती हूँ कि हम खो चुके थे। तो उसके ऊपर टाइम नहीं बल्कि बहुत ज्यादा टाइम लगा, और ये इस चीज का भी असर है। और मैं समझती हूँ कि खान साहब काश के जो है ना तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के जो स्टेक होल्डर थे उनके साथ बैठते और मशावरत करते, तो ये ना होता जो अब हो रहा है। ठीक है, माहिर कानून एडवोकेट लाहौर हाई कोर्ट कैसर रिजवी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया, बहुत शुक्रिया कैसर साहब। जानना चाहेंगे, अब आप भी ये बात सुन रहे होंगे मुसर्रत नियाज़ी साहिबा की कि उनका कहना है कि क्योंकि PTI की गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे फैसले किए हैं जिनका खमियाजा अब हम भुगत रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे आप इस पर? शुक्रिया जी, ये मेरे लिए बड़ी सरप्राइज है कि इन्होंने ये ऐसी बात की है। हालांकि जो फैसले हुए हैं 1.5 साल में ये प्रीवियस गवर्नमेंट ने किए हैं, ये तो अभी खमियाजा हम भुगत रहे हैं, क्योंकि इन्होंने जो हार्स ट्रेडिंग की है, इन्होंने जो लोग खरीदे हैं उनके पैसे आवाम की पॉकेट से निकाले हैं। इन्होंने बिजली जो है वो कहाँ से कहाँ तक लेके गए हैं, पेट्रोल कहाँ से कहाँ लेके गए हैं, डॉलर कहाँ से कहाँ लेके गए हैं। जब आप एक चीज जो है उसको प्रोड्यूस ही नहीं करेंगे, उसको पैदा ही नहीं करेंगे,
تو آپ جب آپ کی برآمدات ہی نہیں ہوں گی تو آپ کو درآمدات ہی کرنی پڑیں گی. اور باقی جو پوری ٹیم 1.5 سال میں کام کرتی رہی ہے وہ تو تتر بتر ہو گئی ہے, کھا پی کے لوٹ کے چور ڈکیتی کر کے وہ تو روانہ ہو چکی ہے. آپ جو انٹرم گورنمنٹ آئی ہے, انٹرم گورنمنٹ نے ریلیف کیا دینا ہے ہمیں؟ ابھی آپ نے سنا بھی ہوگا شاید کہ جو ہے یورپی یونین ہے انہوں نے تو دھمکی بھی دے دی ہے کہ فروری سے آگے الیکشن جائیں گے تو پھر آپ کا اللہ ہی حافظ ہے. تو یہ بڑی عجیب سی بات انہوں نے کی ہے کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں دیکھیں جی ڈی پی کیا تھا, وہاں پر اس کا گروتھ ریٹ کیا جا رہا تھا, زرعی ایگریکلچر جو ہے وہ کس سٹیج پہ تھی, ڈالر کس سٹیج پہ تھا, پیٹرول کس سٹیج پہ تھا, بجلی کس سٹیج پہ تھی. تو اگر یہ کنٹرول نہیں کر سکتے تھے تو انہوں نے ایسی حرکت کیوں کی, پھر گورنمنٹ کیوں گرائی ان کی؟ ٹھیک ہے کیسر صاحب, آپ کیونکہ قانون جانتے ہیں, ماہر قانون ہیں اور سیاست پہ بھی آپ کی بڑی گہری نظر ہوتی ہے, یہ بتائیے گا کہ فروری میں اگر الیکشن نہیں ہوتے ہیں, سینٹ ختم ہونے کے بعد آئینی نظام تو ختم ہو جائے گا, تو پھر کیسے صورتحال ہوگی؟ مطلب نہ سینٹ ہوگی, نہ کوئی آئین, نہ کیسے ملک چلے گا؟ دیکھیں جی, ابھی سے یہ سوشل میڈیا نے اتنی ان پڑھ اور جاہل لوگوں کو بھی اتنی اویئرنیس دے دی ہے کہ سب کو پتہ ہے کہ یہ گورنمنٹ کون چلا رہا ہے, کون سا ادارہ چلا رہا ہے اور اس کے پیچھے کون سا ادارہ ہے. میں نے ابھی یورپی یونین کی بات کی ہے کہ انہوں نے دھمکی دی ہے کہ فروری تک الیکشن کرائیں, ادروائز ہم آپ سے قطع تعلق ہو جائیں گے, اور آئی ایم ایف اور امریکہ بھی ہمارے پیچھے لگے گا. اب جب آئی ایم ایف پے نہیں کرے گا آپ کو, آپ کے پاس تو پیسے ہی نہیں ہے, اور جائیں گے آپ مارچ فروری سے آگے جائیں گے, تو آپ تو پاکستان کو کیا بچانے, ہمیں یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ لوگ پاکستان کو بچانے آئے ہیں یا پاکستان کو آگ میں دھکیلنے کے لیے آئے ہیں. سر آئی ایم ایف نے ابھی $1 ارب دیے, اس سے پہلے دوست ممالک کی طرف سے پیسے آئے تو $3 ارب تو تھے ہمارے اکاؤنٹ میں. وہ $3 ارب جو ہمارے اکاؤنٹ میں تھے وہ دیکھیں نا, وہ سمیٹ کے کہاں سے کہاں لے گئے. انہوں نے آتے ہی کیا کیا, انہوں نے آتے ہی ان لوگوں کی تنخواہیں ڈبل کی جن سے ان کو مفاد تھا, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جن لوگوں سے انہوں نے مفاد اٹھانا تھا, جبکہ غریب بندے ان کی تو پینشنوں بھی انہوں نے اضافہ نہیں کیا تھا, وہ تو احتجاجاً اضافہ ہوا ہے. ان کی تنخواہیں جو ہے وہ جوں کی توں ہیں, مہنگائی جو ہے وہ ان سے ڈبل ٹرپل آگے چلی گئی ہے. تو انہوں نے تو اپنے مفاد کے لیے وہ پیسہ استعمال کیا, یہ MF کا یہ وہ. ٹھیک ہے. اچھا کیسر صاحب, تھوڑا سا اس بارے میں بھی ضرور روشنی ڈالیے گا کہ جو انتخابات کے لیے جو ایک گہما گہمی ہوتی ہے, جو ایک ماحول بنا ہوا ہوتا ہے, وہ ہمیں کہیں پہ بھی نظر نہیں آ رہا. تو یہ پورے ملک میں ہی اس طرح کی سچویشن ہے, عوام صرف مہنگائی, بل اور فیسز اور ٹیکسز میں پھنس کے رہ گئی ہے, اور جو گلی محلوں کا عالم ہے وہ تو خیر بالکل نا گفتہ بے ہے نا وہ تو یہ بتائیے گا کہ یہ اس کی جو بنیادی وجہ ہے وہ آپ کی نظر میں کیا ہے؟ کیا سیاسی جماعتوں میں کوئی اختلاف رائے شروع ہو گیا ہے, یا پھر جو عوامی رابطہ ہے وہ مہنگائی کی وجہ سے جو سیاستدان ہیں وہ اپنے ووٹرز کے پاس نہیں جا رہے کہ ان کو خوف ہے کہ عوام تو ان سے پوچھے گی کہ کیوں ہم ووٹ دیں آپ کو؟ اس میں بڑی اچھی بات کی آپ نے. میں اس میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, پولیٹیشین جنہوں نے الیکشن لڑنا ہے, چلیں وہ PMLN کے تو نہ جائیں, PPP کے چلے جائیں, چلے PPP کے بھی نہ جائیں, جماعت اسلامی کے, PTI کے اور جماعتوں کے چلے جائیں. کوئی لیڈر, کوئی پولیٹیشین جو ہے وہ مہنگائی کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ جو ریسنٹلی بلوں کی مہم چلی ہے, جلائے گئے ہیں, اس میں صرف اور صرف آپ کو ہر جگہ عوام اور تاجر نظر آ رہے ہیں. نہیں, صاحب نے تو کال دی ہے احتجاج کی کراچی میں, انہوں نے ابھی کال دی ہے نا جی, ابھی کال دی. ابھی تک پولیٹیشینز کوئی میدان میں نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وہ سب ایک ادارے, مخصوص ادارے سے ڈرے ہوئے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ الیکشن جو ہے یہ دور دور تک ہمیں نظر نہیں آ رہے, اس لیے جو ادارہ ہے وہ ہمارا وہ برا حال نہ کر دے جو PTI کا ہو رہا ہے. یہ اصل میں حقیقت ہے.
ٹھیک ہے. اچھا، اور جو ملک میں یہ مہنگائی کا دورہ ہے، کہا تو یہی جا رہا ہے کہ اگر کنٹرول نہیں کیا تو یہ تو مزید بڑھتا چلا جائے گا. روپے کی قدر میں کمی کا جو سلسلہ ہے وہ چلتا ہی چلا جا رہا ہے. بجلی کے بلوں میں عوام کو کوئی ریلیف نہیں ملا. آج دوسرا اجلاس تھا، نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب نے کل پہ ملتوی کر دیا، آگے بڑھا دیا اس کو. کوئی فیصلہ نہیں ہوا، ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے ہیں کہ عوام کو ریلیف دینا بھی ہے یا نہیں. تو اس کو کیسے آپ دیکھتے ہیں؟ کتنا کارگر ہوگا انوار الحق صاحب کا یہ فیصلہ یا ان کا اجلاس؟ دیکھیں جی، انوار الحق صاحب جو ہے وہ IMF کو اگنور نہیں کر سکتے. جو پریویس گورنمنٹ نے کانٹریکٹ کیا IMF سے، اس کو یہ چھیڑ نہیں سکتے کہ انہوں نے آگے بھی قسطیں لینی ہیں IMF سے. تو جو مہنگائی کا دورہ ہے جی، وہ تو بڑی خطرناک صورتحال ہے. بلکہ MQM کے لیڈران نے یہ بیان دیا تھا کہ یاد رکھیں، ہمیں یہ خدشہ ہے کہ یہ جو ہے احتجاج یہ فسادات میں نہ بدل جائے. تو جب فسادات میں بدل جائے گا تو اس کو تو ہم جو ہے وہ سول وار کہتے ہیں. تو یہ سول وار ملک میں شروع ہوگی تو یہ کچھ بھی نہیں بچے گا، نہ یہ ادارہ بچے گا جو یہ سارا کر رہا ہے، نہ باقی ادارے تو ویسے ہی ختم ہو گئے. لا قانونیت ویسے ہی ہے پاکستان میں، پاکستان کا وجود تو ویسے ہی خطرے میں پڑ گیا ہے. اب ریسنٹلی میں نے کسی کی سٹیٹمنٹ سنی تھی، جنرل سا کوئی بندہ تھا، اس نے کہا تھا پاکستان کا تو یہ صورتحال ہو رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کل کو افغانستان کا بھی ویزا پاکستانی کو نہ ملے. تو ہم تو اس نحس پہ پہنچ چکے ہیں، کوئی نہیں دیکھ رہا، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. دیکھیں، مہنگائی کی تب کم ہوتی ہے جب آپ جو ہے وہ پیداوار بڑھائیں گے، اپنی ضروریات پوری کریں گے. ضروریات سے سرپلس جو ہے وہ آپ باہر بھیجیں گے، وہاں سے ذرا مبادلہ کمائیں گے. ہمارے پاس تو کوئی چیز نہیں ہے جو ہم پروڈیوس کر سکیں، جو برآمد کر سکیں. تو ہم نے کیا کھانا ہے، ہم نے کیا کرنا ہے؟ ایک گھر ہے، گھر میں کوئی پیسہ نہ ہو، کوئی آٹا روٹی نہ ہو پکانے کے لیے، تو اس گھر نے سروائیو کیسے کرنا ہے؟ جی کیسر صاحب، معاشی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ ڈالر کی قیمت بڑھنے اور امپورٹ پر عائد پابندی ختم ہونے سے آنے والے دنوں میں ہمارا امپورٹ بل جو ہے تیزی سے بڑھے گا. ایسے میں اگر ہم نے ایکسپورٹ میں اضافہ نہیں کیا تو اس کے منفی اثرات ہوں گے اور مہنگائی میں اضافہ ہوگا، معاشی گروتھ میں بہت کمی ہوگی. تو صورتحال اسی جانب جا رہی ہے. دیکھیں جی، اللہ نہ کرے ہمیں جو صورتحال نظر آ رہی ہے وہ قحط کی طرف ہم جا رہے ہیں. ہم دوسرے ملکوں کے پہ نظر رکھتے تھے اور ہم کہتے تھے یا اللہ اس پہ رحم فرما، کیونکہ ان لوگوں کے لیے کھانے پینے کی اشیاء کی قلت تھی. اب آپ خود سوچ لیں کہ آپ کے پاس اگر پیسہ بھی ہے، پیسے سے آپ کوئی چیز نہیں خرید پا رہے، پاکستان میں نایاب ہوتی ہے. اب ایون لین کے سم ٹائم بجلی جو ہے وہ بھی ہم اتنی ہیوی کاسٹ پے کرنے کے باوجود نہیں لے سکتے. لوڈ شیڈنگ اتنی رہی ہے جس کا حساب نہیں ہے. تو یہ اب لوڈ شیڈنگ وابڈا کے ادارے آپ دیکھیں نا، تو ریسنٹلی میں بڑا سن کے حیران ہوا ہوں کہ وابڈا نے کال کی ہے کہ ہمیں سیکیورٹی فراہم کی جائے. انہوں نے اپنے اداروں کے لیے سیکیورٹی مانگ لی ہے اور میٹر ریڈر جو ہیں وہ میٹر ریڈنگ کے لیے نہیں جا رہے. تو یہ اسی کو سول وار کہتے ہیں جی. سول نافرمانی یہی ہوتی ہے کہ جب آپ کے پبلک جو ہے آپ کے آگے سٹینڈ کر جائے گی تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اب ملک کو کیسے بچائیں گے؟ اور اس کا فائدہ جو ہے اگر بیرونی طاقتوں نے حاصل کر لیا، جو بیرونی ہمارے مخالف دشمن ہیں وہ دیکھ رہے ہیں ہماری سچویشن کو، اگر انہوں نے فائدہ اٹھا لیا تو پاکستان کا بہت بڑا نقصان ہوگا. تو کیسر صاحب، اس کا حل کیا ہوگا؟ کیا وقت پہ الیکشن ہونے یا جلدی الیکشن ہونے بہت زیادہ ضروری ہیں؟ اس کا حل یہی ہے کہ جلد از جلد الیکشن کرائے جائیں اور اداروں کو ان کا سٹیٹس جو ہے اس پہ بحال کیا جائے، ان کو اٹانومس کیا جائے اور وہ اپنے فیصلے آپ کریں. کوئی کسی کی قوت پہ یا کوئی کسی کے اشارے پہ کوئی فیصلہ نہ کرے. اور الیکشن کے بعد پھر ایک ایسا ماحول جو ہے، جو گورنمنٹ بنے گی عوام کے ووٹوں سے، وہ گورنمنٹ جو ہے وہ ایک ایسا ماحول کریٹ کرے گی جس سے بیرونی انویسٹر جو ہیں ان کا کانفیڈنس بلڈ اپ ہوگا. بیرونی ممالک کا کانفیڈنس بلڈ اپ کرنا ضروری ہے. پھر جا کے ہماری ایکسپورٹ امپورٹ جو ہے وہ شروع ہوگی اور اس دوران جو ہماری تجارت بڑھنے سے جو ہے وہ ڈالر بھی کنٹرول میں آ جائے گا، مہنگائی بھی کنٹرول میں آ جائے گی اور ہماری پروڈکشن جو ہے اس کو سپورٹ ملے گی. اور ہمارا جو انویسٹر باہر بھاگ گیا اس وقت پاکستان کی صورتحال دیکھ کر، یا اس نے اپنے جو ایسٹس ہیں ان کو فریز کر لیا ہے، تو وہ میدان میں آ جائے گا اور اپنی انویسٹمنٹ شروع کر دے گا.
ٹھیک ہے کیسر صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. مسرت نیازی صاحبہ بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. حل یہی بتا رہے ہیں کہ ملک میں فوری الیکشن کروائے جائیں, منعقد کروائے جائیں, اور پھر اس کے بعد آگے جو صورتحال ہے وہ آہستہ آہستہ کنٹرول کی جا سکتی ہے. مزید بھی گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, لیکن وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. دو ٹوک پروگرام کے ساتھ گفتگو کے سلسلے کو ایک مرتبہ پھر آگے بڑھائیں گے, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت مسرت نیازی صاحبہ. پیپلز پارٹی سندھ کا تعلق ہے. مسرت صاحبہ, بات ہم کر رہے تھے عوام کی مشکلات کی اور مہنگائی کی, تو بجلی کے بلوں پر عوام کو ریلیف دینے کا جو فیصلہ ہونا تھا آج پھر وہ نہیں ہو سکا. دوسرا اجلاس تھا جو نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب کی زیر صدارت منعقد کیا گیا تھا, لیکن آج بھی کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا. وہی سفارشات, وہی تجاویز, پھر وہ کل پہ چلا گیا. تو عوام کو کیسے دیکھتی ہیں آپ, کیونکہ نعیم الرحمان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ 2 ستمبر کو ہم احتجاج کریں گے, اور تمام تاجر برادری نے بھی اس احتجاج کی جو ہے حمایت کر دی ہے, شٹر ڈاؤن کا کہہ دیا ہے. تو کراچی جو کہ 72% ریونیو دے رہا ہے پاکستان کو, وہ اگر اس طرح سے بند ہو جائے گا تو یہ تو مشکلات مزید بڑھ جائیں گی ملک کے لیے. کیسے دیکھتی ہیں, جلد فیصلوں کا پیغام دیں گے آپ وزیر اعظم صاحب کو؟ انشاءاللہ صبح جس طرح سے کہ وزیر اعظم صاحب یا ان کی کابینہ میں سے میٹنگ ہوگی تو امید ہے کہ کچھ بہت اچھا ہو جائے گا. اور نہیں تو دیکھیں, میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ ہم عوام کے ساتھ ہیں, اور اگر بہتری کی طرف نہ آیا گیا تو یقیناً ہم عوام کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور دیکھیں, بہت زیادہ مشکل حالات ہیں, مشکلات عوام کے لیے ضرور ہے, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ کاکڑ صاحب بھی ریلیف دیں گے. اور جب آنے والی منتخب جو بھی گورنمنٹ ہوگی, میں سمجھتی ہوں بہتر انداز سے عوام بھی کا سوچے گی, اور سوچنا بھی چاہیے. مسرت نیازی صاحبہ, عوام کی بات کرتی ہیں آپ, عوام کا سوچتے ہیں. بڑی معذرت کے ساتھ آپ سے یہ کہنا چاہوں گی, 3 ٹینیور پیپلز پارٹی نے سندھ میں گزارے ہیں, لیکن سندھ کا جو حال ہے, سندھ کو چھوڑیں, آپ کراچی کا حال دیکھ لیں کہ کراچی ہب ہے, معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کہی جاتی ہے. آپ حال دیکھیں کہ کتنا برا حال ہے. جی ہلو شمائلہ, مجھے سن رہی ہیں؟ جی مسرت صاحبہ, آپ سے میں پوچھ کی کارکردگی کو کیسے آپ دیکھتے ہیں؟ 3 ٹینیور ہو چکے ہیں پیپلز پارٹی کو سندھ میں. نو ڈاؤٹ پاکستان پیپلز پارٹی کی 15 سال سے گورنمنٹ تھی, اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہوگی. مجھے آپ بتا دیجیے کہ سندھ گورنمنٹ نے اگر جو کام کیا ہے, اگر آپ صحت پہ دیکھ لیں تو ہمارے چاروں صوبوں سے موازنہ کر لیں, اگر ہم کسی بھی صورت میں اس دوڑ سے پیچھے ہیں تو میں اس کی جو ہے نا قصوروار ہوں, اور میری پارٹی قصوروار ہے. اگر جو ہے نا خواتین جن کے پاس زمین نہیں تھی اور ہاری تھی, اگر کسی صوبے نے اگر ان خواتین کو جو ہے نا مالکانہ حقوق پر جو ہے نا زمین دی ہے, تو پاکستان پیپلز پارٹی کا قصور ہے, کس نے کام نہیں کیا. اگر آپ سمجھتی ہیں کہ شہید محترمہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو بلا تفریق تمام صوبوں کے لیے ہے, اس سے جو پاکستان پیپلز پارٹی کی جو شازیہ عطا مری صاحبہ تھی, وہ اگر اس سے پیچھے بیک ہوئی ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کا قصور ہے. اگر آپ سمجھتی ہیں کہ گیس کی جو لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے تو میرے چیئرمین نے اس پر آواز نہیں اٹھائی اور اسمبلی کے اندر وارن کیا کہ سندھ ہی جو ہے نا پروڈیوس کرتا ہے سب سے زیادہ گیس, اور سندھ کی عوام جو ہے نا اس سے محروم ہے. اگر آواز نہیں اٹھائی تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی کا قصور ہے. شمائلہ, اگر یہاں پہ بجلی کی مہنگائی ہے یا بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے تو وہ صوبہ سندھ کا نہیں ہے, وہ فیڈرل گورنمنٹ کا کام ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اگر اس قسم کی کوتاہی ہوگی تو سندھ سب سے زیادہ ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے, تو سندھ کے چاہے تاجر ہیں یا عوام ہیں, اس سے کسی صورت بھی پیچھے ان کو نہیں ہونا چاہیے. انہیں فیسلیٹیٹ کرنا حکومت وقت کا کام ہے.
ठीक है रहमान मेसर साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है और माहिर कानून है। बहुत शुक्रिया रहमान साहब। आपसे जानना चाहूँगी कैसे देखते हैं आप करंट सिचुएशन को? आवाम परेशान है और बिजली के बिल से लेके खाने पीने की सूरत हाल जो है, अशिया खुरनोश, वो तमाम की तमाम आवाम की पहुँच से तो दूर हो गई। और नई खबर तो ये भी कि जो यूटिलिटी स्टोर से थोड़ा बहुत फ़ायदा मिल जाता था आवाम को, वो अब यूटिलिटी स्टोर्स में आम मार्केट की बनिस्बत ज़्यादा महंगी चीज़ें हैं, जबकि बिजली के बिलों का तो कोई पुरसाने हाल नहीं है। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले मैं आपको एक गुजारिश करूं जी कि हर एक अपनी अपनी बात करेगा, बेहतर होगा कि हम कानून की बात करें। ठीक, बेहतर होगा कि कानून की बालादस्ती की बात करें। अगर कि कानून की बालादस्ती की हम बात करेंगे तो उसमें तमाम गरीब आम वर्कर का, आम बंदे का, आम मजदूर की, सबकी भलाई है। और बाकी जो भी सियासी बातें हैं सब झूठ पे मबनी है। कोई भी पार्टी जो भी बात कर रही है, आज अगर के मेरा तो एक हेवी हार्ट से मैं आपको बता रहा हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन की बालादस्ती नहीं हो रही है। सिंध में हमारी बार बैंक से जनाब मकबूल बाकर साहब वजीर आला हैं, उमर सुमरो साहब लॉ मिनिस्टर हैं, हमारी बार से गए हैं। और अगर कि उनको आज जो है कानून की बालादस्ती वो नहीं करा सकते तो उनको एहतिजाजन इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि निगरान हुकूमत जो है वो इम्पार्शल होती है और इम्पार्शल होने का वो फ़ायदा लें, अवाम की दिलों में अपनी मोहब्बत पैदा करें, उसी कानून की जो है उनको फॉलो करें। और सबसे पहली बात कि देखना क्या है, गरीब तो गरीब ही होता जाएगा। जिन्होंने करप्शन की है 15 साल से बैठ के किसी ने नहीं देखा। इधर पीपल्स पार्टी वालों ने कभी किसी को करीब आने दिया? पीपल्स पार्टी से बड़ा करप्ट कोई इदारा हो नहीं सकता, कोई पार्टी हो नहीं सकती। उनका एक एक मिनिस्टर जिसको उठाओ, जो गरीब था कल जो है वो पत्थरों का कारोबार कर रहा था, पहाड़ियां बेच रहा था, आज वो खरबोपति है। कोई अतर बेच रहा था, आज खरबोपति है। इसका कहाँ से ताल्लुक था वो मुझसे बेहतर कौन जानता है। मेरा ताल्लुक भी खैरपुर गिरत से है, तो मैं जानता हूँ कि कोई कहाँ से कैसे आया। मगर 17 साल वकालत में गुजारने के बाद ये कानून की बालादस्ती की जो ज़रूरत है, अगर कि वो हो जाएगी तो इंशाअल्लाह गरीब को इंसाफ मिलेगा। अमीर तो इंसाफ भी पैसों से खरीद लेता है, गरीब कहाँ से खरीदेगा? जो 235 रुपए का दूध लेता है उसके आंखों में पानी आ जाता है, वो गरीब कहाँ से जो है इंसाफ की बात करेगा? किसको खरीद पाएगा? वो पेट की पूजा करने के लिए, पेट भरने के लिए रोटी लेना उसके लिए मुश्किल है, दूध लेना मुश्किल है, सब्जी लेना मुश्किल है, तो वो किस और आसाइश की बात कैसे कर सकता है? उसके लिए हमारे कानून, हमारे पाकिस्तान में एक ही मसले का हल है। पार्टी जो भी हो, अगर कानून की बालादस्ती होगी तो इंशाअल्लाह अज़ीम हमारा मुल्क तरक्की करेगा। आइदर जो भी बात है, कोई भी तजुर्बा आप कर लें, उसके अलावा कोई मसले का हल नहीं है। हम कभी भी तरक्की तो नहीं कर सकते, गुलामी सीख सकते हैं, गुलामाने गुलाम बन सकते हैं, मगर हम आज़ाद कौम नहीं कहलाने के लायक भी नहीं होंगे। अच्छा ठीक है, बिल्कुल कानून की बालादस्ती होनी चाहिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। रहमान साहब इस बारे में भी थोड़ा फरमा दीजिएगा कि ये साइफर और 9 मई मुकदमात में जो साबिक वजीर आज़म हैं वो उनको रिहाई मिल सकेगी? क्या सिनेरियो बनता देख रहे हैं आप? क्योंकि मौला बख्श चांडियो साहब ने तो ये दावा कर दिया है कि चेयरमैन PTI जो हैं वो अब PTI की सियासत से अलग हो जाएंगे, तो कितनी सच्चाई नज़र आ रही है आपको इस बात में? अब मौला बख्श चांडियो से के कहने से तो कुछ नहीं होगा। अगर घर से बंदा बैठ के हवाई फायर मार दे तो उसे सब कुछ नहीं डर जाता, कोई डर नहीं जाता, किसी के बोलने पे कोई पाबंदी नहीं।
مگر مجھ کو معلوم ہے جنت کی حقیقت، لیکن دل کو خوش رکھنے کا خیال غالب بچا ہے۔ ان لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ شاید ابھی جو ہے انہوں نے غریبوں کو پہ ظلم کر کے سب چیز منوا لی ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ سائفر دنیا کی تاریخ میں آپ کو علم ہوگا 3 بڑی معزز شخصیات تھی جنہوں نے بھی سائفر کو لیک کیا، ان کا انجام بہت بھیانک ہوا۔ اس میں سب سے پہلے لیاقت علی خان نے جب امریکہ کو للکارا اور جو ہے سائفر کو ڈسکلوز کیا، اس کی شہادت ہوئی۔ بعد میں ذوالفقار علی بھٹو نے سائفر کو لیک کیا، اس کی شہادت ہوئی۔ ہمارے ہی ملک میں بعد میں جوڈیشل اس کو مرڈر کہا گیا اور معافی لی گئی۔ اور تھرڈ ون پرسنالٹی تھے جناب عمران خان، جنہوں نے یہ سائفر لیک کیا، اس کی وہ سزا بھگت رہے ہیں۔ مگر غلط کیا کیا ہے؟ آپ کے ملک میں پرائی گورنمنٹ کیوں ہے؟ کسی اور ملک کی مداخلت کیوں ہے؟ آپ کے وسائل ہوتے ہوئے کسی کے وسائل میں آنکھیں آپ کیوں ڈال رہے ہیں؟ کسی کی طرف بھیک مانگنے کا آپ کا شیوا کیوں نہیں جا رہا؟ آپ یہ تو سوچیں کہ اگر کہ آپ جو چاہتے ہیں وہ آپ محنت تو نہیں کر سکتے، سب چیزیں سب وسائل کے باوجود آپ کی تجوری میں پیسہ نہیں ہے، ہاتھ پھیلا پھیلا کے آپ دوسروں سے مانگ رہے ہیں، تو یہی ہمارے ملک کا عالم ہوگا۔ اگر کہ پیسے آئیں بے نظیر انکم سپورٹ کے نام پہ یا کسی اور نام پہ، ان کے تو پیٹ بھرتے ہیں نا، ان کے بچے کیوں نہیں ادھر پڑھتے؟ ان کے بچے ادھر تعلیم کیوں نہیں لیتے؟ ان کے بچے ادھر ہسپتالوں میں اپنا علاج کیوں نہیں کرواتے؟ یہ تو مرتے بھی باہر ہیں، ان کا علاج بھی باہر ہوتا ہے۔ یہ تو کیونکہ پیسہ پرایا ہے، اپنا کمائیں نا، مزدوری کر کے کما کے دکھائیں اور پھر یہ خرچہ کریں تو ہم ان کو مانیں کہ ہاں آپ نے صحیح خرچہ کیا، صحیح کمایا تھا، تبھی آپ خرچہ کر رہے ہیں۔ کیونکہ وہی اس بندے کو احساس ہوتا ہے جو زیادہ اپنے ہاتھوں سے کما کے محنت کر کے پیسہ کماتا ہے، وہ اسی طریقے سے احساس سے پیسہ بھی خرچ کرنا جانتا ہے۔ ان کو کیا پتا کہ کہاں سے پیسہ آیا؟ غریب تو غریب ہی ہوتا جا رہا ہے، جن کے نام پہ پیسہ آیا وہ یہ کھا رہے ہیں۔ کوئی کبھی ہسپتالوں کے نام پہ کھا لیے، کبھی تعلیم کے نام پہ کھا لیے، کبھی کسی فنڈ پہ کھا لیے، کبھی روڈ کی سروس کے لیے کھا لیے، کوئی ڈپارٹمنٹ ایریگیشن کے نام پہ کھا لیے۔ ایک ڈپارٹمنٹ بتائیں جس میں کوئی کام ہوا ہو؟ 15 سال ان کی گورنمنٹ رہی، اس کا آپ مثال اٹھا کے لے لیں۔ کسی کاغذات میں ایک چیز ہوتی ہے، سامنے ایک ہوتی ہے۔ ایک روڈ 4 کلومیٹر کا، اس پہ انہوں نے بتایا کہ 7 کروڑ روپے خرچ ہوئے ہیں۔ 7 کروڑ کاغذات میں، کبھی 2 کلومیٹر کبھی 7 کروڑ میں بنے گا؟ کون سا مال بنا لیا ادھر انہوں نے؟ یہ تو ان کا حال ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل گفتگو کے سلسلے کو ہم جاری رکھیں گے۔ ناظرین، وقت ہو گیا ایک بریک کا۔ بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو مسرت نیازی صاحبہ سے بھی ان کا ویو ضرور جان لیں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، اور گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ بجلی کے بلوں سے پریشان عوام جو ہیں وہ اب سڑکوں پر آ رہے ہیں، شہر شہر مظاہرے ہو رہے ہیں۔ جبکہ بجلی استعمال نہ بھی کرنا ہو تو کیپیسٹی چارجز دینا بہت ضروری ہے، اور 9 قسم کے ٹیکسز ہیں جو کہ بجلی کے بلوں میں لگ کے آتے ہیں، جس میں بجلی بنانے پہ ٹیکس، بجلی پہنچانے پہ ٹیکس، بجلی آنے پہ ٹیکس، انکم ٹیکس، سیلز ٹیکس، جنرل ٹیکس، ایکسٹرا ٹیکس، اضافی ٹیکس، لائن لاسز کا بوجھ بھی صارف کو ہی اٹھانا پڑتا ہے۔ جبکہ اعلیٰ افسران کی جو مرات ہیں وہ اپنی جگہ، سرکاری بجلی کمپنیز کے افسران کو سالانہ 13 ارب روپے کی مفت بجلی ملنے کا انکشاف بھی سامنے آیا ہے۔ مسرت نیازی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس پر کیا کہیں گے۔ جی مسرت صاحبہ۔ دیکھیں، جس کا شمائلہ آپ ذکر کر رہی ہیں کہ اربوں روپے جو ہے نا سرکاری خزانے سے جا کر اور افسران کے پاس اگر غلط طور پہ اگر بجلی جا رہی ہے، تو میں سمجھتی ہوں، میری ذاتی رائے ہے کہ اگر ایسا کچھ غلط ہو رہا ہے تو بالکل ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے۔ اور دوسری بات، جہاں تک آپ نے کہی کہ ریلیف کی، دیکھیں ریلیف عوام کو ہی ملنا چاہیے، ساری سی بات ہے، کیونکہ جو مہنگائی ہے اس کے بدلے عوام کو ہم کیا دے رہے ہیں، یہ سوالیہ نشان ہے۔ اور بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کا کھلا موقف ہے، اور بالکل کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے کہ عوام کو ریلیف ملنا چاہیے، اور عوام کو جتنی بھی مشکلات گورنمنٹ پہ ہیں، عوام کا حق
बिल्कुल हुकूमत को ही देना है। जिस तरह से देखिए रिलीफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुश्किल हालात जरूर थे कि जो सैलाब आया है बारिश से जो आया है इंटीरियर सिंध के अंदर, तो वहां पे आप देखें कि लोगों के घर खत्म हो गए थे। तो मेरे चेयरमैन ने उन लोगों पर खवातीन के नाम पर वो घर भी उनको जमीन भी उनको अलाट की कि जहाँ वो घर बना सके, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, सिंध गवर्नमेंट के अंदर उन्होंने उन्हें पैसे प्रोवाइड किए कि वो अपने घर बनाकर मालकाना हकूक के जरिए उसमें रह सके। देखिए एक चीज तो ये, दूसरी चीज काफी देर से मुझे नाम उनका समझ में नहीं आया और किस पार्टी से बिलोंग करते थे, जो मुझसे पहले मेरे भाई बात कर रहे थे। आई थिंक इतना मुझे जरूर पता चला कि वो एडवोकेट हैं और 17 साल से वो इंसाफ के तकाजों को लेके चल रहे हैं। तो मैं अपने भाई से रिक्वेस्ट करूंगी कि जो इतने एलिगेशंस आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे लगा दिए कि जी इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से खा गए, इतला कर गए, तो मेरे भाई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बड़ी मोअज़्ज़ज़ खातून नफीसा शाह पर एलिगेशन लगाया गया था पीटीआई की गवर्नमेंट के दौरान कि जी ये करप्शन जो हुई है 1000, 1200, 1500 की, वो उन्होंने खुद लेकर खाई है, जो इंतहाई भोंडा किस्म का जो है ना इल्जाम था। अगर इस किस्म का कोई इशू है तो माशाल्लाह आप एडवोकेट है ना, आप अदालत का दरवाजा खटखटाएं, आप तो खुद बेहतर तरीके से केस को हैंडल कर सकते हैं। एलिगेशन ना लगाएं, एलिगेशन लगाना कोई शरीफ इंसान का काम नहीं कि एलिगेशन लगाते जाए। एलिगेशन तो खान साहब ने बहुत लगाए, मेरी क़यादत पे लगाए। आसिफ अली जरदारी साहब इतने बीमार रहे, भी आप कह रहे थे कि जी इनको तो मरते भी बाहर हैं, इलाज भी बाहर होते हैं, पता नहीं किस किस्म की जुबान इस्तेमाल कर रहे थे ये। देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर मेरे को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी साहब बीमार होने के बावजूद मुअज़्ज़िज़ अदालत ने जब जब कॉल की वो गए। और आप मुझे बताएं कि जिस वक्त उन्हें बुलाया गया वो गए, इतनी शिद्दत की बीमारी के बावजूद गए, लेकिन वो इलाज करवाने बाहर नहीं गए कि ताकि वो एलिगेशन लगाना ना शुरू कर दें कि जी मुझसे खुदा ना खास्ता चले गए या वो केसेस का सामना नहीं करना चाह रहे। ऐसा हरगिज नहीं है। दूसरी बात, मेरे भाई बड़े बुलंद दावों के साथ कह रहे थे कि जी इन्होंने 15 साल में क्या किया, तो मैं थोड़ी देर पहले बता चुकी हूँ, शायद उन्होंने सुना नहीं कि 15 सालों में क्या किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो कुछ किया वो अवाम की जब अदालत में जाती है तो अवाम को बखूबी अंदाजा होता है, और उसी का जो है ना हमें अवाम ने जो हमें रिवॉर्ड दिया है वो ये है कि हमारा मेयर जो आया है और डिप्टी मेयर जो आए हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं। वो एक जाला आया है, और इसलिए कि हमें बल्दियाती इलेक्शन के अंदर अवाम ने हमारा भरपूर साथ दिया है। ये इस चीज का सबूत है, ये सिलेक्टेड लोगों का सबूत नहीं है। जो अवामी लोग थे, जो इलेक्टेड थे, ये अवाम ने उन्हें उस चीज का सिला दिया है कि आपने अगर हमें डिलीवर किया है तो हम आपको अपनी अमानत, जो वोट की अमानत है, वो दोबारा हम आपको सौंप रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला अब जब इलेक्शन अनाउंस होंगे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही का वजीर आजम आएगा। और ये जितने लोग कहते रहते हैं, जो ये चुपते हुए क्वेश्चंस करते हैं, तो वो अवाम जानती है बेहतर, और हम अवाम की अदालत में सुरखरू होते हैं, हमें अवाम पसंद करती है। बिल्कुल और अवाम ही बेहतर तौर पे जानती है, क्योंकि वही असल में दरअसल वही फेस कर रही होती है और उसको ही हक होना चाहिए कि वो अपना हक इस्तेमाल करे। बिल्कुल ठीक कहा आपने मुसर्रत साहिबा। इलेक्शन में अगर ताखीर हो जाती है या हो रही है तो किस जमात को सियासी फायदा होगा, इस बारे में जानना चाहूंगी। मैंने आपसे पहले भी कहा है शुमाइला कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बिल्कुल वाज़ेह मौक़िफ़ है कि 3 महीने के अंदर अंदर इलेक्शन होने चाहिए, जो आईनी कानूनी मुद्दत है उसके दरमियान में होनी चाहिए। अगर खुदा ना खास्ता कुछ होता है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास ये हक है कि वो अवाम के पास जा सकती है, प्रोटेस्ट कर सकती है, और अदालत का दरवाजा भी खटखटाया जा सकता है। ये ऑप्शन हमारे पास मौजूद है। अदरवाइज जो हमारी क़यादत हमें कहेगी उसको इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गो अहेड करेगी। तो मुसर्रत साहिबा, सियासी बहरान और मुआशी जो अदम इस्तेहकाम है इस वक्त, देखे ना, अब ज़राए तो ये भी कह रहे हैं, कुछ खबरें ऐसी गर्दिश कर रही हैं मार्केट में कि यकुम को 30 रुपए
पेट्रोल पे बढ़ जाएगा फी लीटर। निगरान हुकूमत ने आते ही 17 रुपये फी लीटर बढ़ा दिया पेट्रोल पे, और पेट्रोलियम मसनूआत पे कहीं 18 और 20 भी बढ़ाया। तो अब फिर पेट्रोल अगर ये बढ़ता है तो क्या सूरत हाल आप बनती देख रही हैं? इस बहरान को आखिर कैसे कंट्रोल किया जाएगा? देखिए, मैं समझती हूँ कि अगर देखिए महंगाई ओवरऑल पूरी दुनिया में, लेकिन मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान के अंदर है महंगाई, क्योंकि हमारी जो सोर्स ऑफ अर्निंग तो है, लेकिन जो एक आम तबका है उसकी सैलरी कम है। और मुश्किल हालात में भी पाकिस्तान, मेरे भाई कहते हैं उन्होंने क्या किया आवाम के, मुश्किल हालात में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 30% जो है ना सैलरी इंक्रीज की, और तमाम लोगों की, ये नहीं कि सिर्फ प्राइवेट लोगों और गवर्नमेंट के लोगों की, प्राइवेट की भी सैलरी जो है ना, जहाँ 18,000 की और 20,000 की एवरेज सैलरी उसको 32,000 से भी अबव लेकर गई। तो बात दरअसल ये कि बिल्कुल अगर पेट्रोल की कीमत आलमी सतह पर बढ़ती है तो कोई हम लोगों के लिए भी जाहिर सी बात है बढ़ेगी, और मैं समझती कम होती है तो इतना ही रिलीफ आवाम को मिलना चाहिए जिस तरह इंटरनेशनल लेवल पे सबको मिल रहा है। मुज़र्रत साहिबा, अगर पेट्रोलियम मसनूआत में मजीद कीमतों में इजाफा किया गया तो 10% तक महंगाई बढ़ जाएगी? कोई दो राय नहीं कि जब हमारे यहाँ पेट्रोल या किसी चीज की कीमत बढ़ती है तो ना चाहते हुए भी लोग उसकी कीमतों को बढ़ा देते हैं, और महंगाई तो वाकई बढ़ेगी, लेकिन अल्लाह बेहतर करेगा। और इंशाल्लाह गवर्नमेंट जब आएगी, सही मालूम है तो देखिए 3 महीने की मदद के लिए आए हैं, जब गवर्नमेंट आएगी ठीक है, आपको भी ये उम्मीद है कि गवर्नमेंट आएगी, इलेक्शन होगा तो फिर बेहतरी आएगी। रहमान साहब, आप कैसे देखते हैं? आप भी यही समझते हैं कि इलेक्शन फौरी होने चाहिए, तभी इस तमाम सूरत हाल पे काबू पाया जा सकता है? अगर 30 रुपए पर लीटर बढ़ जाता है पेट्रोल तो आप सोचें कि कहाँ चली जाएगी महंगाई? थैंक यू। ये जिस मैडम ने अभी बात की, मुझे नहीं मालूम उनका नाम, जी, मुसरत नियाज़ी साहिबा। मुसरत साहिबा, मैडम मुसरत साहिबा से पूछें कि हम भी तो कैसे लोग बन गए हैं, जालिम को मजलूम का किस्सा सुना लेते हैं। हम भी उनसे ही भीख मांग रहे हैं, उनको ही बता रहे हैं जिनको जुल्म करना होता है। चलो 20,000 को छोड़ें, 18,000 से तो उन्होंने गरीब लोगों को बढ़ा के 25,000 कर दिए। बोले आपको हम 50,000 पे देते हैं, घर चला के देखें। ये अगर के बिजली के बिल बढ़ रहे हैं या पेट्रोल का बिल, पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं या स्टॉक एक्सचेंज में कमी आ रही है, तो सबसे पहले किसका कसूर है? तो ऐसी गवर्नमेंट करने का फायदा क्या है भला? अगर के फायदा नहीं है तो ऐसी जिम्मेदारी आपने क्यों ली जिससे आपको फायदा ही नहीं हो रहा और लोग आपकी बुराई कर रहे हैं? तो ऐसा क्या उसमें गवर्नमेंट में पड़ा हुआ है? कौन सी इस कुर्सी में क्या कौन सा करिश्मा है कि उधर जाके आप बैठेंगे तो सभी मसले हल हो जाएंगे? गवर्नमेंट भी करनी है, करप्शन भी करनी है, काम भी करना नहीं है, गरीब को रिलीफ भी नहीं देना, लॉ की जो है इम्प्लीमेंटेशन भी नहीं करानी है। और मैं आज तक ये बताना चाह रहा हूँ, कल हमारी रैली थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली थी कराची में जी। उस रैली में हमारे 90 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। पूछें कि हमारे आर्टिकल 9 से लेके 26 तक कॉन्स्टिट्यूशन 1973 डिक्लेयर कि ये हमारे राइट्स हैं। क्या क्या राइट्स हैं? राइट्स ऑफ स्पीच है। ठीक है रहमान साहब, वक्त कुछ अब मुख्तसर रह गया, मैं आपसे लास्ट कमेंट लेना चाहूंगी। जी ठीक है रहमान मेहर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने के लिए। कैसर रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद रहे, मुसरत नियाज़ी साहिबा मौजूद रहीं, बहुत शुक्रिया आप तीनों हज़रात का। नाजरीन, कहना सबका यही था कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए और कानून की बालादस्ती की बात करें, कानून की बालादस्ती को अमल में लेके आएँ तो ही कुछ हल हो सकता है। करप्शन ने मुल्क को तबाह किया है और बहुत ज़रूरी है कि अब अमली इक़दामात किए जाएँ, यकीनन बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ मैं कराची के आवाम को
ایک میسج بھی دینا چاہوں گی کہ کراچی میں اس وقت آشوب چشم ہے، ڈینگی پھیل رہا ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ شمائلہ نواز کو اجازت دیجیے۔